सुप्रीम कोर्ट ने फैजाबाद धरना केस में वजारत दिफा, IB, MQM और PTI की नजरसानी दरखास्तें वापस लेने पर खारिज कर दी। वफाक की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी और इलेक्शन कमीशन की अमल दरामद रिपोर्ट मुस्तरद। जिम्मेदारों के तयन के लिए इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने की हिदायत। जानना चाहते हैं धरने का असल मास्टरमाइंड कौन था? बैरून मुल्क से एक शख्स इंपोर्ट करके मुल्क को यरगमाल बनाया गया और वो वापस लौट गया, उसे कौन लेकर आया था? चीफ जस्टिस का दौरान समात इस्तफसार। फैजाबाद धरना केस में अफसार आलम के बयान हलफी पर चेयरमैन पैमरा सुप्रीम कोर्ट में पेश। चेयरमैन पैमरा कह रहे हैं नजरसानी का पता नहीं कैसे दायर हुई, पुरअसरार कुव्वतें थीं जिन्होंने नजरसानी दरखास्त दायर करवाई। हर इदारा मजाक बन चुका है, क्या आप डमी इदारे के सरबराह हैं? चीफ जस्टिस का चेयरमैन पैमरा से मकालमा। सब लोग नजरसानी वापस ले रहे हैं तो ये कमेटी TORs आंखों में धूल के मुतरादिफ हैं। आप इस मामले को हैंडल करने के अहल नहीं। चीफ जस्टिस का अटॉर्नी जनरल पर इजहार बरहमी। किसी एजेंसी को शहरियों के फोन टैपिंग और रिकॉर्डिंग की इजाजत नहीं दी। ऐसे इक़दाम के लिए जज से वारंट लिया जा सकता है। वफाक ने ऑडियो लीक्स के खिलाफ केस में अदालत को आगाह कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे और बुशरा बीबी की दरखास्तों पर तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। वज़ीर आज़म ऑफिस बताए, फोन टैपिंग की इजाजत दी गई, किसी को इख्तियार दिया गया या वारंट हासिल किए गए? अदालत का इस्तफसार। लीगी क़यादत का 9 मई के वाक़यात में मुलविस किरदारों से बातचीत न करने का फैसला। सियासी मुफाहिमत से मुकम्मल गुरेज किया जाएगा। नून लीग के जाती उमरा में आला सतह के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। पहले गुलाम इसहाक खान, फिर परवेज मुशर्रफ ने काम नहीं करने दिया। तीसरी बार धरने और अदालती कंधा इस्तेमाल करके जबरदस्ती निकाला गया। नवाज शरीफ का इजलास से खिताब, पार्टी मंशूर के ऐलान। टिकटों की तकसीम के बाद लीगी कायद इंतखाबी मुहिम का आगाज करेंगे। सहयूनी रियासत की दहशत गर्दी बढ़ गई। गाजा में रिहायशी इमारतों, स्कूलों, मसाजिद को निशाना बनाने के बाद पनाह गुज़ीनों को भी न बख्शा। जबालिया पनाह गुज़ीन कैंप पर दूसरे रोज भी मिसाइल हमला, कैंप को खंडर में बदल दिया। गुज़िश्ता रोज 6 मिसाइल गिराए गए थे जिसमें 100 फलस्तीनी शहीद हुए। 7 अक्टूबर से जारी बमबारी में शुहदा की तादाद 8600 तक पहुँच गई। 30,000 से ज़ायद अफराद जख्मी, सैकड़ों शदीद जख्मियों की हालत तशवीशनाक। गाजा में इसराइली बमबारी पर अमरीका की हठधर्मी बरकरार। तर्जुबान अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जॉन कर्बी का जबालिया कैंप पर मिसाइल हमलों पर बात करने से गुरेज। हमले के बारे में मालूमात ना होने का बहाना बना दिया। कतर की सालिसी में मिस्र, हमास और इसराइल के दरमियान मुआहिदा होते ही रफा क्रॉसिंग से 81 जख्मियों और 500 गैर मुल्कियों को मिस्र मुंतकिल कर दिया गया। सरबराह मिस्री इंफॉर्मेशन सर्विस के मुताबिक जख्मी फलस्तीनियों को तिब्बी इमदाद की फराहमी के लिए रफा क्रॉसिंग खुली रहेगी। गाजा का दुनिया से राबता एक बार फिर कट गया। इंटरनेट सर्विसेज मुकम्मल तौर पर मुअत्तल और राबते के तमाम जराए भी कट गए। गाजा की सबसे बड़ी टेलीकम्युनिकेशन कंपनी पालटेल ने मुताबिक जो राबता निज़ाम बहाल किया गया था वो दोबारा से मुनक़ता हो गया। हमास का मजीद यरगमालियों को रिहा करने का ऐलान। काबिज इसराइली अफवाज के साथ महाजराई में मसरूफ हैं। बहुत से मंसूबे हैं। गाजा दुश्मन और उसकी सियासी और अस्करी क़यादत का कब्रिस्तान बनेगा। नेतन्याहू और इसराइल के दीगर रहनुमा जंग के इख्तिताम पर घुटने टेकेंगे। तर्जुमान हमास अबू उबैदा का बयान। यमन के हौथी बागियों ने भी इसराइल के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया। इसराइल ने गाजा में मंगल को अपने 11 फौजियों की हलाकत की तस्दीक कर दी। फौजियों की उम्रें 19 से 24 साल हैं। हमास के साथ जंग में 7 अक्टूबर से हलाक सहूनी फौजियों की तादाद 326 हो गई। गाजा में सहयूनी अफवाज के जंगी जराइम और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर बोलीविया ने इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात मुनक़ता कर दिए। बोलीविया इसराइल से ताल्लुकात मुनक़ता करने वाला पहला लातीनी अमरीकी मुल्क बन गया। बोलीवियन हुकूमत का गाजा में हमले फौरी रोकने का मुतालबा। इसराइली मजालिम पर चिली और कंबोडिया ने अपने सफीरों को वापस बुला लिया। ब्राजीलियन सदर के निहत्ते शहरियों पर बमबारी की शदीद मजम्मत। The resolution before the House. Those who are in favor of the resolution may say aye. Those against the resolution may say no. I think the ayes have the resolution is passed unanimously. सेक्रेटरी साहब इसकी कॉपी मेरे कवरिंग लेटर के साथ तमाम दुनिया के पार्लियामेंट्स को भिजवा दें और यूनाइटेड नेशन में भी भिजवा दें। सेनेट में फलस्तीन के साथ इज़हार यकजहती की करारदाद मुत्तफिका तौर पर मंजूर। इसराइली जंगी जराइम की मजम्मत। किसी रियासत ने ऐसा कत्ले-आम और जंगी जराइम नहीं किए। इसराइल की हिमायत करने वाले शरीक जुर्म हैं। करारदाद का मतन, फलस्तीनियों पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाए जा रहे हैं। गाजा कब्रिस्तान का मंजर पेश कर रहा है। सूरत हाल पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के लिए तशवीशनाक है। फलस्तीनियों के साथ खड़े रहेंगे। निगरां वजीर खारजा जलील अब्बास जलानी का सेनेट में इजहार ख्याल। गैर कानूनी तारकीन वतन को दी गई मोहलत खत्म होते ही पकड़ धकड़ शुरू। कराची और रावलपिंडी से मुतादिद अफगान बाशिंदे गिरफ्तार। इस्लामाबाद से गिरफ्तार 64 अफगानियों को काबुल भेज दिया गया।
راولپنڈی سے 24,000 سے زائد افغان مہاجرین ڈپورٹ کیا جائے گا۔ پشاور، لنڈی کوتل اور ہری پور کے کیمپس بھی مہاجرین کی رجسٹریشن شروع، اندراج کے بعد ملک بدر کیا جائے گا۔ پاک افغان تورخم بارڈر پر غیر قانونی افغان باشندوں کی واپسی، گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئیں۔ راولپنڈی میں غیر قانونی تارکین وطن کو عارضی طور پر رکھنے کے انتظامات مکمل۔ ایف آئی اے، نادرا اور پولیو ورکرز کی ٹیمیں بھی سینٹرز میں تعینات۔ لاہور میں بھی پناہ گاہیں تیار کر لی گئیں، پولیس نے میپنگ مکمل کر لی۔ سگیاں پل کے قریب بند روڈ، شادرہ فروخ آباد کی لوکیشنز ہاٹ اسپاٹ قرار۔ کراچی میں پولیس کے غیر قانونی تارکین وطن کو واپس اپنے ممالک جانے کے اعلانات۔ سہراب گوٹ پر بڑا آپریشن، گھر گھر تلاشی کے دوران شناختی کارڈ چیک کیے گئے۔ شہر سے افغان مہاجرین کے انخلاء کے عمل میں آج سے تیزی آئے گی، ڈی سی کماڑی کی گفتگو۔ لاہور کی احتساب عدالت نے آشیانہ ریفرنس میں شہباز شریف سمیت دیگر کی برئت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ فیصلہ 7 نومبر کو سنایا جائے گا۔ ہٹا واٹر سپلائی ریفرنس میں اسلام آباد کی احتساب عدالت نے سابق صدر آصف علی زرداری سمیت 15 ملزمان کو طلب کر دیا۔ تمام ملزمان کو 18 دسمبر کو پیش ہونے کے نوٹس جاری کر دیے گئے۔ نا تجربہ کار نگراں حکومت مشکلات پیدا نہ کرے، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے چلنے والے منصوبوں میں رکاوٹیں نہ ڈالے۔ سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کراچی میں نیوز کانفرنس۔ ناصر حسین شاہ جنوری کے آخر میں الیکشن ہونے کے لیے پر امید۔ چیئرمین پی ٹی آئی پر 9 مئی کے واقعات کے لیے کارکنان کی ذہن سازی کرنے کا الزام۔ پی ٹی آئی سندھ نے الیکشن کمیشن سے لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہ کرنے پر الیکشن لینے کی اپیل کر دی۔ خط میں رکاوٹ کارکنوں اور رہنماؤں کے خلاف کارروائیوں پر تحفظات کا اظہار۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی حکومتوں میں کرپشن میں اضافہ ہوا، اگر اگلے انتخابات شفاف نہ ہوئے تو ملک میں جمہوریت نہیں رہے گی، امیر جماعت اسلامی کا خطاب۔ الیکشن کمیشن نے سابق صدر پرویز مشرف مرحوم کی جماعت آل پاکستان مسلم لیگ کو ڈی لسٹ کر دیا۔ اے پی ایم ایل کا انتخابی نشان عقاب استحکام پاکستان پارٹی کو الاٹ کر دیا گیا۔ حلقہ بندیوں پر اعتراض کرنے والوں کی بڑی تعداد الیکشن کمیشن پہنچ گئی۔ $3 ارب آئی ایم ایف قرض کا قلیل مدتی پروگرام، نگراں حکومت کی مذاکرات کے لیے تیاریاں مکمل۔ عالمی مالیاتی ادارے سے پہلے جائزہ مذاکرات کل سے شروع ہوں گے۔ پاکستان پہلے جائزے کی کامیابی سے تکمیل کے لیے پر امید، جائزے کی کامیابی پر $70 کروڑ کی دوسری قسط ملے گی۔ تربت میں گزشتہ روز قتل 3 مزدوروں کو کوٹ ادو کے آبائی گاؤں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ مقتولین میں 2 سگے بھائی بھی شامل۔ نماز جنازہ میں اہل علاقہ کی بڑی تعداد کی شرکت۔ کرکٹ ورلڈ کپ کے اہم میچ میں جنوبی افریقہ نے نیوزی لینڈ کے بالرز کو دھو ڈالا۔ کوانٹن ڈی کاک اور ڈوسن نے کیویز بالنگ کی لائن تہس نہس کر کے ایک کھلاڑی آؤٹ پر 358 رنز کا پہاڑ کھڑا کر دیا۔ ڈوسن نے 5 چھکوں اور 9 چوکوں کی مدد سے 118 گیندوں پر 133 رنز بنائے۔ ڈی کاک کے بھی 116 گیندوں پر 114 رنز کی اننگ رہی، صحیح کسر ڈیوڈ ملر نے نکال دی۔ 30 گیندوں پر برق رفتار 53 رنز جڑ دیے، 4 بلند و بالا چھکے بھی لگائے۔ کرکٹ ورلڈ کپ میں پاکستان کا اگلا میچ نیوزی لینڈ سے ہوگا۔ قومی کھلاڑی کولکتہ سے بنگلورو کے لیے روانہ۔ شاہین 4 نومبر کیویز کے مد مقابل ہوں گے۔ اگر جنوبی افریقہ آج نیوزی لینڈ کو ہرا دے تو پاکستان کے سیمی فائنل میں پہنچنے کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ قومی ٹیم کو اپنے اگلے میچز میں نیوزی لینڈ اور انگلینڈ دونوں کو لازمی ہرانا ہوگا۔ ون ڈے کرکٹ میں پاکستان کی کھلاڑیوں کی حکمرانی، بیٹرز کی رینکنگ میں کپتان بابر اعظم کی پہلی پوزیشن برقرار۔ شاہین آفریدی نے بالنگ میں نمبر 1 پوزیشن سنبھال لی۔ آئی سی سی نے ون ڈے کی نئی رینکنگ جاری کر دی۔ ملک میں مہنگائی کی رفتار میں کمی نہ آ سکی۔ اکتوبر کے دوران مہنگائی میں 1.08% اضافہ، شرح 26.89% تک جا پہنچی۔ ادارہ شماریات کی ماہانہ رپورٹ جاری۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی، 100 انڈیکس 400 سے زائد پوائنٹس اضافے سے 52,342 پر بند ہوا۔ اوپن مارکیٹ میں $50 انٹر بینک میں ₹1.17 مہنگا ہوا۔ پنجاب میں اسموگ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ اسکولوں کے طلبہ و طالبات کے لیے ماسک پہننا لازم قرار۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی عوام سے بھی ماسک کا استعمال کرنے کی اپیل۔